वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल-आक़िबतु लिल-मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम हज़रात, फिक्री और तहज़ीबी इर्तिदाद, इस सिलसिले में हम आपसे लगातार बात कर रहे हैं, जिसमें हमने 31 पार्ट फिक्री तहज़ीब का पेश किया और 5 दिसंबर को जो पेश किया गया वो तहज़ीबी इर्तिदाद का पार्ट नंबर 1 था और सीरियल के लिहाज से पार्ट नंबर 32 था। आज तहज़ीबी इर्तिदाद के लिहाज से पार्ट नंबर 2 है और जो सीरियल चल रहा है उस लिहाज से 33 है। हमने बात ये की है कि इस्लामी तहज़ीब की जो बुनियाद है, इस्लामी तहज़ीब जो डेवलप की गई, वो उसका क्या बेस था, क्या असास था। अगर उसको भी एक जुमले में कहें तो इस्लामी तहज़ीब, क्योंकि जब अभी हम फ़र्क बयान करेंगे इस्लामी तहज़ीब में और गैर इस्लामी तहज़ीब में, तो उस वक्त ये बात खुल करके आएगी। लेकिन आज एक बात बताकर अपनी बात आगे बढ़ाते हैं। इस्लामी तहज़ीब का मकसद रज़ाए इलाही है। इस्लामी तहज़ीब का मकसद रज़ाए इलाही है। लिहाजा उसकी जितनी भी बुनियादें होंगी, जो भी असास होंगे, उसमें इस बात को मद्देनजर रखा जाएगा कि अल्लाह ताला हमसे हमारा क्या हो, राजी रहे। तो हमने कल उसकी पहली बात बुनियाद बताई थी कि तौहीद परस्ती इसकी जो है वो पहली बुनियाद है। दूसरी चीज, अल्लाह ताला से बंदों को हर वक्त जोड़े रखना, हर वक्त बंदा अल्लाह ताला से जुड़ा रहे। उसके लिए ये जो आपको दुआएं बताई जाती हैं, मस्जिद में दाखिल होने की, मस्जिद से निकलने की, टॉयलेट में जाने की, खाना खा, उन सब दुआओं के बाद भी एक दुआ ऐसी बता दी गई है कि आप हर वक्त अपने रब से जुड़े रहें। मिसाल के तौर पर दुआओं की एक लिस्ट है जो महदूद है। अब मिसाल के तौर पर वीडियो रिकॉर्डिंग करना है, इसके लिए कौन सी दुआ है? ऐसी जितनी चीजें हैं जिनकी कोई दुआ नहीं है, उनकी एक दुआ बताई गई, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से काम को शुरू करो। हर एक काम से पहले जो बिस्मिल्लाह बताया गया है, उसकी बुनियादी वजह क्या है कि बंदा हर वक्त अपने रब से क्या रहे, जुड़ा रहे। तो जो दुआएं आपको बताई गई हैं वो तो अपनी जगह है, लेकिन वो दुआएं कितनी बताई जा सकती है, इसलिए एक दुआ ऐसी कॉमन बता दी गई कि आप हर काम के करने से पहले बिस्मिल्लाह अल्लाह का नाम ले, ताकि बंदा अल्लाह से जुड़ा रहे। बात मेरी समझे, ये इसकी बहुत बेसिक असास है कि इस्लामी तहजीब की, कि हर वक्त बंदे को अल्लाह से जोड़े रखना। बात समझ में आई? नंबर 3, तीसरा इसका जो असास है, तीसरी जो बुनियाद है कि इस्लामी तहजीब ऐसी डेवलप हो जिसमें किसी का हक नहीं मारा जाना चाहिए। आपको बच्चों को बताया जाता है कि खाना आप अपने आगे से खाएं। अगर उसको पूछा जाएगा क्यों, कोई बच्चा पूछ ले तो बोलेगा कि अदब के खिलाफ है, नहीं अच्छा लगता है, उसके आगे से खाओ, बदतमीज हो। ये सब तो अपनी जगह जो आप बता रहे हैं वो सब सही है। हकीकत क्या है, बच्चे की तरबियत करना मकसूद है, किसी का हक नहीं मारो। और ये बात अल्लाह के रसूल ने इत्तेफाक से बच्चे से की है। दस्तरखान पर बच्चा आया और उस बच्चे ने झपट्टा आगे मारा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम बच्चे से कहा कि बेटा जब खाना खाते हैं तो बिस्मिल्लाह कहते हैं और अपने आगे से खाते हैं। अपने आगे से खाना, आप अदब वदब जो कुछ कह रहे हैं वो सही है, लेकिन जहन में बात जो बैठालनी है कि किसी दूसरे का हक नहीं मारना है। अब इसके लिए बेशुमार कानूनी तरकीबें भी इस्लामी तहजीब में बयान की गई हैं। मिसाल के तौर पर रिश्वत है। रिश्वत लेने से जो मना करने की बात है, उसकी वजह क्या है? रिश्वत का मतलब क्या होता है? किसी के हक को अपने नाम पर करवा लेने के लिए पैसा देना, इसका नाम रिश्वत है।
اگر کسی کا حق نہیں مارا جا رہا ہے تو لینے والے کے حق میں تو رشوت ہو سکتی ہے، دینے والے کے حق میں رشوت نہیں ہے۔ مثال کے طور پر ہماری فائل ایک آفیسر کے ٹیبل پہ جانی ہے، لے کے جانا ہے کس کو؟ وہ پیون کو، وہ لے جا کر کے صاحب کی ٹیبل پہ فائل رکھے گا، یہ اس کی ذمہ داری ہے۔ وہ پیون جو ہے جب تک 20 روپے نہیں لے لے گا تب تک وہ صاحب کی ٹیبل پر آپ کی فائل پہنچائے گا ہی نہیں۔ اب آپ مجبور ہو کر کے کیا کر رہے ہیں؟ 20 روپے دے رہے ہیں، تو آپ کا 20 روپے دینا، کیونکہ آپ کسی کا حق نہیں مار رہے ہیں، وہ آفیسر کی ذمہ داری ہے، اسی کا پیسہ لے رہا ہے، پیون کی ذمہ داری ہے کہ فائل وہاں تک پہنچائے، لیکن پیون کیا کر رہا ہے، چپراسی کیا کر رہا ہے؟ پہنچا ہی نہیں رہا ہے۔ آپ نے جو 20 روپے دیے ہیں یہ آپ کے حق میں رشوت نہیں ہے، لیکن جس نے لیا ہے اس کے حق میں رشوت ہے۔ تو رشوت اصل کیا ہے؟ کسی کے حق کو مارنے کے لیے پیسے کا استعمال کر لینا، اپنے سورس کا استعمال کر لینا، اپنے انفلوئنس کا استعمال کر لینا رشوت کہلاتا ہے۔ لہذا یہ تیسری بنیادی اساس ٹھہری کہ کس اسلامی تہذیب میں ایسے سارے قانون بنائے جائیں، اور بنائے گئے۔ یہ تو ایک میں نے مثال دیا، آپ کو 20 مثال دے سکتے ہیں کہ جس سے کسی کا حق نہیں مارا جائے۔ یہ تیسری وجہ ہے۔ چوتھی اور بہت بنیادی وجہ، اس کو غور سے سنیے۔ اسلام کی ایک پالیسی یہ ہے کہ دنیا میں جتنی بھی تہذیبیں پائی جاتی ہیں وہ اسلام اس کی کاپی نہیں کرنا، نہیں سمجھے؟ کیونکہ جب آدمی کاپی کرے گا نا تو تہذیبی ارتداد میں مبتلا ہونے کے پورے چانسز ہیں، جس کو اللہ کے رسول نے اس لفظ سے تعبیر کیا کہ من تشبہ بقوم فہو منہم۔ میں آپ کو کئی ایک مثال دیتا ہوں تاکہ اپنی بات کو سمجھا سکوں۔ جیسے اسلام میں آنکھ بند کر کے مسلمان کو نماز پڑھنے سے کیا کیا گیا ہے؟ منع کیا گیا ہے۔ حالانکہ تجربہ یہ ہے کہ اگر آنکھ بند کر کے نماز پڑھی جائے تو دل لگنے کے چانسز زیادہ ہیں۔ منع کیوں کیا گیا ہے؟ آپ جو منہ دھل کر کے آئیے، آپ اپنے آپ کو بیوقوف بنا رہے ہیں کہ میں جگ رہا ہوں، جگ نہیں رہے ہیں آپ۔ یہ کیا بتا رہا تھا؟ آنکھ بند کر کے نماز جو پڑھتے ہیں، یہ منع کیوں کیا گیا؟ کیونکہ جتنی قومیں دنیا کی ہیں، اکثر و بیشتر قومیں کیا کرتی ہیں؟ جب عبادت کرتی ہیں تو آنکھ اپنی بند رکھتی ہیں۔ ان کی تہذیب سے آپ کو بچانے کے لیے کہا گیا کہ آپ آنکھ کھول کر نماز پڑھیے۔ ایک بڑا فلسفہ ہے۔ ایک اور بتاتا ہوں، ہو سکتا ہے آپ پہلی مرتبہ سن رہے ہوں۔ مکے کے جو لوگ تھے وہ ہمیشہ اپنے سر کے مرد لوگ جو مانگ نکالتے تھے وہ 2 حصے میں نکالتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ یہ لوگ پارٹ کرتے ہیں تو آپ نے مکے میں اپنے لوگوں سے کہا کہ بال پیچھے کی طرف فولڈ کیا جائے، مانگ نہیں نکالی جائے۔ اب مدینہ آئے تو پتا چلا کہ مدینے میں یہودی جو ہے نا وہ کیا کرتے ہیں؟ فولڈ کرتے ہیں، پیچھے ڈالتے ہیں، مانگ نہیں نکالتے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ مانگ نکالی جائے۔ کیا کیا جائے؟ مانگ نکالی جائے۔ اچھا، اب جب ایک بڑا طبقہ مدینے کا مسلمان ہو گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری بات فرما دیا کہ بھئی جس کا دل چاہے مانگ نکالے اور جس کا دل چاہے پیچھے جھاڑ لے۔ لیکن دونوں جگہ پر بتانے کا مقصد کیا ہے کہ آدمی کو دیکھ کر کے یہ نہ جانا جائے کہ یہ کافر ہے، اور آدمی کو دیکھ کر یہ نہ جانا جائے کہ یہ یہودی اور نصرانی ہے۔ دوسرے کی تہذیب سے بچانے کے لیے پھر ایک فارمولہ بیان کر دیا گیا کہ خالف الیہود والنصارى، کہ یہودیوں اور نصرانیوں کی مخالفت کرو۔ یہ جو ٹخنے کے نیچے پائجامہ رکھنے کو منع کیا گیا ہے، یہ حقیقت میں عرب طریقے سے زیادہ ایرانیوں کے ان لوگوں کا طریقہ تھا جو بڑے اونچے خاندان کے اور پیسے والے تھے۔ یہ جب یہ لوگ مسلمان ہوئے نا تو یہ ان کی عادت تھی، ان کی تہذیب۔ اچھا، یہ پرانے تہذیب یافتہ ہیں، آج بھی آپ کو بتائیں
99% शिया का पैजामा कभी भी टखने के ऊपर नहीं रहेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे बचने के लिए ये बात फरमाई कि और इतना ज्यादा मुखालफत की, टखने से ऊंचे करते करते कहां तक बात पहुंची, आधी पिंडली तक लेकर के गए। जो अल्लाह के रसूल की लुंगी उमूमन आधी पिंडली तक रहती थी, ताकि हमारी तहजीब और दूसरे की तहजीब में फर्क रहना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो ये फिक्री तहजीब में इर्तिदाद में मुब्तला हो जाएं, वो वहां से उसको मना किया गया। अच्छा, चप्पल यहूदियों की आदत थी कि बहुत इबादत गाह से भी दूर उतारते थे, और वो हकीकत में फखला नालैक इन्नका बिलवादिल मुक़द्दसी तुवा, आप क्या भी आयत नाजिल हुई कुरान में कि मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी चप्पल को बहुत दूर उतारा। ये वहां से उनके यहां भी ये बात लिखी हुई है। अब इन लोगों ने क्या किया कि चप्पल बहुत दूर उतारते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुखालफत यहां तक किया इस मामले में कि चप्पल पहनकर नमाज पढ़ी, यानी मुखालफत की इंतहा हो गई। चप्पल और एक मरतबा नहीं पढ़ी है, कई मरतबा पढ़ी, और इसलिए पढ़ी कि ये नहीं पढ़ते हैं और ये चप्पल दूर उतारते हैं। एक मरतबा ऐसा भी हुआ कि आप चप्पल पहनकर नमाज पढ़ रहे थे और चप्पल क्या थी, नापाक थी। आकर जिब्रील अमीन ने कहा कि हजरत चप्पल नापाक है। आपने चप्पल उतार दिया, बगल में रख दिया। बहरहाल आशूरा का रोजा मदीने में आए, आखिरी दिन में एक बात बता दी गई अल्लाह के रसूल को सन 10 हिजरी में, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि ये जो आप रोजा रख रहे हैं 10वीं मुहर्रम का, इस दिन यहूदी भी रोजा रखते हैं। तो अच्छा, अगर ऐसा है तो हम उनकी तहजीब से अपने आप को डिस्टिंग्विश करेंगे, मुमताज करेंगे, और हम 9 या 10 का रोजा मिला करके रहेंगे, ताकि ये नहीं मालूम होना कि ये यहूदी हैं। अब आप इससे इतनी बातें क्यों मिसाल दे रहा हूं, आप देखिए कि आप क्या क्या हरकत कर रहे हैं, किसकी नकल आप कर रहे हैं। वो फटा पैंट पहन लिया तो तुम फटा पैंट पहन लेके घूम लिए, वो बिला वजह ब्लाउज पहन लिया तो तुम बिला वजह ब्लाउज पहन के घूम रही हो। उन्होंने अपना बाल परकटी करा लिया तो आप भी परकटे करा रहे हैं। यहां इतनी मुखालफत, बाल की भी बताया, मिसाल दिया, कपड़े की भी मिसाल दिया, इबादत की भी मिसाल दिया कि क्या कहते हैं, आशूरा का जो रोजा है वो रोजा आपको रखना है तो 2 दिन होकर के रखना है। इसी तरीके से और बहुत सी चीजें मैं बता सकता हूं। हज के लिए कुफार लोग कहते थे वी आर कुरैश, हम कुरैश हैं, सब लोग अरफा में जाएंगे। अगर हम भी अरफा चले गए तो कुरैश की नाक का मामला क्या, बराबर हो गए सब ना। हुजूर ने उनके जिद में फरमाया अल हज अरफा, हज तो नाम ही अरफा में जाने का है। इतनी मुखालफत हुई कुफार की कि अल हज अरफा बाकायदा पूरी बेस बना दी गई कि हज में 3 ही चीज फर्ज है। उसमें से एक क्या है, अरफा में जाना, भले चाहे 1 सेकंड के लिए जाओ। ये एक नहीं जाते थे, ये मुजदलफा क्रॉस करते ही नहीं थे कुफार लोग, और यहीं से लौट जाते थे। कुफार बकिया जाते थे, ये नहीं जाते थे। कुरैश कहते थे कि नहीं, हम कुरैश है, हमारी शान है, हम नहीं जाएंगे। उनकी मुखालफत के लिए आपने हज अरफा किया। अच्छा, यहूदी और नसरानी भी रोजा रखते थे, यहूदी नसरानी भी रोजा रखते थे। अब इन्होंने अपने रोजे की सारी स्टाइल बदली है, वरना हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ये रोजा रखते थे। रोजा का अफ्तार जो होता था वो सूरज डूबने के 10-12 मिनट के बाद करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एकदम इसके मुखालिफ हदीस बयान फरमाई, फरमाया उम्मत उस वक्त तक सेहत पर रहेगी, सही कायम रहेगी जब तक अफ्तार में जल्दी करेगी। लोगों को यह नहीं मालूम है कि असल इसका राज क्या है। इसका राज हकीकत में वहां से है, और यहां पे बताया गया कि क्या कहते हैं, अफ्तार आप जल्दी करें। सेहर का मामला उनके यहां क्या था, अगर सो गए 12 बजे सो गए तो रोजा शुरू, 11 बजे सो गए तो रोजा शुरू, 2:30 बजे सो गए तो रोजा शुरू। आपने क्या फरमाया, सेहर में ताखीर करना अफजल है
اور افطار میں جلدی کرنا افضل ہے، یہ بھی حقیقت میں مخالفت کی وجہ سے یہ معاملہ بیان کیا گیا۔ تو ایک بڑی پالیسی اسلامی تہذیب کی کیا ہے؟ کسی سے ہماری کاپی نہیں ہونا چاہیے۔ وہ جو چپل والی بات بتائی آپ نے، ہبلی میں تو خیر کم ہے، یہ بامبے، مہاراشٹر وغیرہ میں سب سے آگے والی صف میں آدمی نہیں رہتا، چپل کا ڈبہ رہتا ہے۔ چپل حالانکہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے، لیکن وہ مخالفت یہاں تک پہنچی کہ چپل لوگ لے کر کے آتے، کہاں اتار کر کے رکھتے ہیں؟ سب سے آگے رکھے رہتے ڈبے کے اندر چپل۔ یہ بھی سب اسی کے نتائج ہیں۔ تو بہرحال ہمارے پاس اسلامی پالیسی کی چوتھی اساس کیا ہے؟ کسی بھی تہذیب کو اپنانا نہیں چاہیے۔ اس پر غالباً سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ نے بہت اچھی باتیں لکھی ہیں اور بہت کچھ لکھا ہے۔ ایک لحاظ سے یہ جو بات کہہ رہا ہوں یہ ہمارے موضوع سے متعلق نہیں، لیکن ایک بات آ گئی ذہن میں، آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں۔ قاری طیب علیہ الرحمٰن نے لکھا ہے کہ یہ جو تم لوگ افضل کہلاتے ہو کہ امت مسلمہ سب سے افضل ہے، اس افضل کی ایک بنیاد یہ ہے کہ دنیا میں جتنی قومیں عبادت کرتی ہیں، ہر قوم عبادت کا ایک جز اختیار کیے ہوئے ہے۔ جیسے یہودی ہیں تو ان کے پاس ایک ہی ہے، کیا ہے؟ سجدہ ہے، بقیہ کچھ نہیں ہے، قیام نہیں ہے، رکوع نہیں ہے۔ نصرانی ہیں تو ان کے پاس کیا ہے؟ ان کے پاس رکوع ہے، بقیہ کچھ نہیں ہے۔ ہماری شریعت میں ہمارے اللہ نے، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے عبادت کے طریقے تھے سب آپ کو دیے، لیکن فلٹر کر کے دیے تاکہ کسی سے مشابہت نہ ہو۔ فلٹر کیا۔ مثال کے طور پر وہ رکوع کرتے ہیں، کرسچن کیسے؟ گھٹنے کو زمین پر ٹکا دیتے ہیں، آپ کا رکوع ویسا نہیں ہوا۔ یہودی جب سجدہ کرتے ہیں تو چھاتی سمیت پورا کیا ہے؟ سینے سمیت لیٹ جاتے ہیں، آپ کو اس سے الگ کیا گیا، آپ کا سجدہ الگ کیا گیا۔ آپ دیکھیں بڑے بڑے سادھو سنت ایک پیر پہ کھڑے ہو کر کے کیا کرتے ہیں؟ پوجا کرتے ہیں۔ ہمارے یہاں کہا گیا 1.5 پیر پہ بھی کھڑا ہونا منع ہے۔ 1.5 پیر پہ کھڑا، اونٹ کی طرح، گھوڑے کی طرح لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں نماز میں نا، ایسے کر کے ایک پیر پورا رکھے رہیں گے، ایک ایسے رکھے رہیں گے۔ یہ جو منع کیا گیا اس کی بھی وجہ کیا ہے؟ کہ دوسرے سے قیام کی مشابہت نہیں ہونا، تو قیام بھی آپ کا الگ کیا گیا۔ اچھا، ہمارے پاس جیسا تشہود ہے ایسا بیٹھنے کا طریقہ غیروں کے پاس، کسی کے پاس نہیں۔ ہندو لوگ بیٹھتے ہیں نا تو پلتھی مار کے بیٹھیں گے، منع کیا گیا ہے کہ تشہود میں پلتھی مار کر نہ بیٹھا جائے، وہ حقیقت میں ان کی مخالفت ہے۔ تو عبادت کے سارے طریقے اختیار کیے گئے۔ طواف وہ لوگ بھی کرتے ہیں، ان کے طواف میں ہمارے طواف میں معلوم کیا فرق ہے؟ جتنے بھی طواف غیر مسلم کرتے ہیں سب بائیں سے ایسے شروع ہوتے ہیں، ہم کو ایسے شروع کرایا گیا، ایسے آپ شروع کریں گے طواف، کیونکہ اب طواف تو کرانا ہے۔ اچھا، طواف کرانے کی ضرورت کیا تھی؟ رکوع کرانے کی ضرورت؟ کہیں یہ نہ کہہ سکے، قاری طیب علیہ الرحمٰن نے لکھا ہے، کہیں کوئی قوم یہ نہ کہہ سکے اللہ سے کہ اللہ میں جو اس طریقے سے عبادت کرتا تھا وہ عبادت ان کو نصیب ہی نہیں ہوئی، اس لیے اللہ نے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عبادت کے سارے اجزاء عنایت کر دیے، فلٹر کر کے۔ فلٹر سمجھ رہے؟ اصلاح کر کے وہ عبادت کے سارے طریقے کیا کر دیے گئے؟ ہم کو عنایت کر دیے گئے، تاکہ ہماری شناخت، کیونکہ تہذیب کا معنی ہی میں نے شروع میں کیا بتایا، اپنی شناخت کو برقرار رکھنے کا نام ہی کیا ہے؟ ہماری تہذیب ہے۔ مقصد اس کا کیا ہے؟ رضا الہی ہے۔ مقصد کیا ہے؟ رضا الہی ہے۔ تو چوتھی جو بنیاد ہم نے آپ کے سامنے رکھی کہ دوسری قوم سے ہم الگ رہنا، جس کے لیے ایک حدیث میں نے بیان کیا، من تشبہ بقوم فہو منہم، اور دوسری حدیث بیان کیا کہ خالف الیہود والنصارى، اور اس کے تحت میں نے آپ کو ساری باتیں بتائی۔ انشاءاللہ